12:15 बजे के करीब उन्होंने लैंड किया, उनका तैयारा कराची एयरपोर्ट पे उतरा तो सिर्फ कराची नहीं, पूरे पाकिस्तान में ये नारा गूंजा था कि बेनज़ीर आएगी, रोज़गार लाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स ने एक शानदार इस्तकबाल किया और जहाँ पे हम खड़े हैं, ये एयरपोर्ट से अगर मैं अभी जाऊँ तो मेरे ख्याल है 10 मिनट में पहुँच जाऊँगा, लेकिन यहाँ पहुँचने में तकरीबन 12 घंटे लगे थे। और रात को 12 बजे से कुछ पहले ठीक इस पुल के थोड़ा आगे एक धमाका हुआ, उसके बाद दूसरा धमाका हुआ और इन दोनों धमाकों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 180 जियाले शहीद हुए, 500 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए। लेकिन हालत ये थी, मैं खुद यहाँ मौजूद था, कि दूसरे धमाके के बाद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर उस ट्रक की तरफ आ रहे थे अपनी शहीद मोहतरमा को देखने कि वो खैरियत से हैं। और शहीद मोहतरमा की बहादुरी की मिसाल मुझे वो अच्छी तरह याद है कि अगले दिन ही उन्होंने जना अस्पताल गई, शहीदों के घर गई। ये वो बहादुरी थी जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। और उन दहशतगर्दों ने जो पहले 18 अक्टूबर को ये हौलनाक वाक़या किया था, उसके बाद जहां हमें शवाहिद मिलते हैं कि कई बार और कोशिश की मोहतरमा को शहीद करने की, और वो अंधोनाक वाक़या फिर रावलपिंडी में 27 दिसंबर को पेश आया जब शहीद मोहतरमा हमसे बिछड़ गई। आज का दिन एक यादगार दिन होने के साथ साथ एक निहायती अफसोसनाक वाक़ये पे दुख का दिन भी है। वो सुबह जब सूरज तुलू हुआ था तो लाखों की तादाद में लोग शहीद मोहतरमा का इस्तकबाल करने आए थे। पूरे मुल्क में एक जश्न का समा था। और उसी रात को 12 बजे इस वाक़े के बाद अफसरदगी छा गई थी हर जगह पे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर उसी अज़म के साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पैगाम, उनका विजन लेके आगे बढ़ रहे हैं। और अब जनाब मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब वही विजन लेके आगे ले जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो जमात है जो अवाम की हुकूमत लाने में, अवामी राज लाने में कामयाब होगी। हम हर साल 18 अक्टूबर को अपने शहीदों की याद में यहाँ कारसाज तशरीफ़ लाते हैं। हमने अपने शहीदों को नहीं भूला था। उन शहदा को हमने जो तदफीन गढ़ी खुदा बख्श कब्रिस्तान में उनकी की थी, और उनके जो फैमिलीज़ हैं, मुझे याद है उस वक्त ही शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उसी वक्त एक अकाउंट, और मैं उसका खुद उस अकाउंट में एक सिग्नेटरी मैं भी हूँ खुद, उन्होंने कहा था, हम हुकूमत में नहीं थे लेकिन उन्होंने कहा था कि जी हमने इनका ख्याल रखना है। और हमने उसी वक्त उन शहदा की फैमिली का ख्याल रखा था। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन अपने जाले वर्कर्स, इन शहीदों की वजह से ही आज ज़िंदा है। और इंशाअल्लाह ताला हमेशा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन, उनकी अवामी खिदमत का जो सबक है वो लेके ही आगे बढ़ेगा। एक एक करके कर ले। जी, इस वाक़े में आप भी जख्मी हुए थे, हमें याद है, और कई दिनों तक शायद उसके बमों के जो छुरे हैं वो आपके जिस्म में रहे। लेकिन ये वाक़या हो गया, उस वक्त के वज़ीर आला ने एक बयान दिया था कि ये रैली आधी रात के बाद ख़त्म हो जाएगी,
اور وہ اس کا بیان ثابت ہوا اور ریلی آدھی رات کے بعد دھماکوں کی نظر ہو گئی. اس کے بعد آج تک ان کے ماسٹر مائنڈ اور بیان دینے والے سے کبھی پولیس نے یہ نہیں پوچھا کہ ارباب غلام رحیم تمہیں یہ انفارمیشن کس نے دی کہ آدھی رات کے بعد یہاں دھماکے ہو اس کی گئے. انویسٹیگیشنز پراپر ہوئی تھی. اس وقت بھی ہم جو خاص طور پہ پنڈی والا واقعہ تھا اس کی ادھر بھی آپ کو پتہ ہے کہ اسی وقت انہوں نے وہ جائے وقوع کو دھو ڈالا اور سارے شواہد مٹا دیے. یہ ایک سازش تھی, وہ تو اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. لیکن اسی شخص جس کا آپ نے نام لیا اس کا پھر اس کے حلقے کے عوام نے جو حال کیا ہے وہ آپ سب نے دیکھا ہے. تو ہم تو جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے میرے خیال ہے 29 دسمبر تھی جب پریس کانفرنس کی تھی محترمہ شہید کے سوہم کے بعد, اور انہوں نے کہا تھا کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج, اور لوگوں نے اس شخص کو سبق سکھا دیا. وہ در در پھرتا ہے, مارا پھرتا ہے, اس کو ایون اس کے حلقے کے عوام, پھر پچھلی بار تو پتہ نہیں 3-4 حلقوں سے کھڑا ہوا تھا اور ہر جگہ سے وہی حالت ہوئی اس کی. پھر بائی الیکشن میں بھی کھڑا ہوا تھا, پھر بھی وہی حالت ہوئی. یہ تو جواب ادھر ہی سے مل گیا, ڈیموکریسی از دا بیسٹ. اچھا سر, یہ بتا دیں کہ 15 سال بیت گئے, بڑا ایک تاریخ واقعہ ہے. اس کو منطقی انجام تک مزید کتنے سال لگیں گے پہنچانے میں؟ نہ ابھی تک قاتلوں کا پتہ چلا, نہ کسی کو سزا ملی, اتنے سارے شہداء کی تاریخ آپ کے پاس ہے. تو یہ مطلب آپ حکومت میں ہوتے ہوئے بھی کوئی آپ بھی عمران خان کی طرح بے بس ہیں, کیا ہے؟ نہیں, بے بس کی بات نہیں ہے. جو شواہد اگر مٹا دیے جائیں اسی وقت, آپ خود سوچیں یہ سازش کے تحت نہ صرف یہاں بلکہ پنڈی میں جائے وقوع کو انہوں نے اسی وقت واش آؤٹ کر دیا, سارے شواہد مٹا دیے, روڈ کھول دی گئی. اتنا بڑا واقعہ ہوا, 180 لوگ شہید ہوئے, لیکن اس پہ ریئیکشن. اور اس کے بعد ہم جب ایف آئی آر کرانے گئے اس پہ بڑی انہوں نے تکالیف دی. مجھے اچھی طرح یاد ہے 2016 میں جب چیف منسٹر بنا تھا, اس وقت جو سی ڈی ڈی کے ہیڈ تھے ان کو میں نے دوبارہ کہا تھا, اور ساری انہوں نے ایک بار اور تحقیقات کی تھی. لیکن اتنی, جیسے میں نے بتایا کہ جب ایک منظم طریقے سے پہلے دن, اور ناموں کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ کون تھے اس کے پیچھے. اور میں پھر جیسے ابھی پہلے آپ سے پہلے سوال میں اس میں بتا دیا کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کہنے کے مطابق جمہوریت نے ان سے انتقام لے لیا, ان سب سے. وہ سب اب یہاں پہ جو ہے بھٹو شہید کا نام, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا نام چلتا ہے, ان کو لوگ برے ناموں سے یاد کرتے ہیں. یہی یہ بتا دیجیے گا شاداب, یہ بتا دیجیے گا عمران خان نے کل کہا ہے کہ کراچی میں جو ملیر سے پیپلز پارٹی جیتی ہے وہاں دھاندلی کی گئی, اور جو الیکشن کمشنر سندھ ہے وہ سندھ حکومت کے بنا ہوا ہے, سندھ حکومت کا چاہیے تھا, اور میں چاہتا ہوں کہ یہ الیکشن دوبارہ ہوں اور دھاندلی فری ہوں. کیا کہ میرے بھائی, مجھے سمجھ نہیں آتی اس شخص کی. اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مارتا ہے, اپنی پارٹی کے کا خود جنازہ نکالتا ہے, اور پھر بھی لوگ اس کے. آپ مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیں, دیکھیے اس ملک میں ہے جمہوریت. اس ملک کے اندر یہ نہیں ہے کہ آپ فوج کشی کریں اور اقتدار حاصل کر لیں. یہ دماغ سے نکال دینا چاہیے. یہ بہت بار کوشش ہوئی ہے اور ہر دفعہ فیل ہوئی ہے. میں پاس میں نہیں جانا چاہوں گا, کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جب لانگ مارچ کر کے گئے تھے, انہوں نے جا کے کہا تھا, اور اس کے اختتام کس چیز پہ ہوا؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس, ایک جمہوری طریقے سے. اچھا, یہ شخص جو ہے اس نے پہلے ریزائن کر دیا. جب 7-8 ریزگنیشنز ایکسیپٹ ہوئی تو سب ہر سیٹ پہ خود کھڑا ہو گیا. چلو جیت بھی گیا, 6 سیٹوں پہ جیت گیا تھا, فرق کیا پڑا؟ 0. پی ٹی آئی کا سکور کیا ہے؟ 0. بھائی ایم ایل اے تو تم آلریڈی ہو, تم ہو نہیں سکتے. اس کم عقل کو, اس غیر جمہوری آدمی کو یہ نہیں پتا کہ اگر آپ نے, اور جو اس وقت کولیشن گورنمنٹ ہے اس نے کیا کیا تھا, 172 سے زیادہ لوگ اسمبلی کے اندر لے اور حکومت لے لی. آئین کا طریقہ کار یہ ہے, قانون کا طریقہ کار یہ ہے, اور یہ اپنے نمبر گھٹاتا جا رہا ہے. اس کے پاس پہلے اگر 162 تھے تو اب اس میں سے 6 مائنس کر دیں, 7 مائنس کر دیں, کتنے بچ گئے؟ 154. وہ کیسے اب یہ روز اپنے گھٹاتا جائے گا. تو اس کی شکست, مطلب یہ اپنے پر میں نا, جو میں 6 سیٹیں جیت گیا, بڑی بات ہو گئی. اس کی پارٹی نے 6 سیٹیں ہار دی, مطلب 6 سیٹیں اس کی پارٹی کی کم ہو گئی. یہ آپ سوچیں اس کی وجہ سے, اس شخص کی وجہ سے.
اگر یہ اپنے اور بندے کھڑے کر دیتا, جیتتے ہارتے تو ان کی 6 سیٹیں بڑھتی نا. تو یہ پی ٹی آئی کی شکست, اس نے جو جمہوری شکست اس کی ہوئی ہے, ایک کم عقلی کے, اور اس کی عقل کے بارے میں بھی تھوڑا بہت جانتا ہوں, کچھ عرصہ اس کے ساتھ گزارا ہے. تو میں ختم کر لوں, میں نے اس کے ساتھ کچھ عرصہ گزارا ہے, اس کی عقل کے بارے میں جانتا ہوں, یہ اسی کی سوچ ہو سکتی ہے. ایسی کئی اور واقعات ہیں, کبھی موقع ملا تو بتائیں گے. میں وہ اتنا ہلکا نہیں ہوں کہ یہ جو باتیں ایز پرائم منسٹر سے ہم اوتھ لیتے ہیں, لیکن اس اوتھ کا بھی اس نے بیڑا غرق کر دیا. میں وہ چیزیں, کافی چیزیں میں بھی جانتا ہوں, لیکن میں بتا نہیں سکتا اس لیے کہ میں نے حلف لیا ہوا ہے. لیکن اس ساری اوتھ کا کبھی وہ لیگز کے بارے میں بتا دیتا ہے, کبھی عجیب آدمی ہے, کبھی اس کو کوئی مسٹر ایکس تنگ کرتا ہے, کبھی وائی تنگ کرتا ہے, نام لینے کی ہمت ہے نہیں. کل پرسوں بھی اس نے اسلام آباد والا, اسلام آباد میں تو یار بہت ہیں, اسلام آباد میں تو پیپلز پارٹی کے وفاقی وزراء ہیں, اسلام آباد میں پرائم منسٹر ہیں. مطلب ہمت ہے نہیں, عقل ہے نہیں, اپنی پارٹی کو ڈبوتا چلا جا رہا ہے. ہی از ناٹ گیٹنگ اینی ینگر. ایک بات بتا دوں آپ کو, ابھی ہر دن ایک بوڑھا ہی ہو رہا ہے ہر ایک کی طرح, لیکن یہ حرکتیں ویسی کرتا ہے جیسے ابھی کوئی ٹین ایجر ہو. وہ جو ہوتے ہیں نا ٹین ایجر کے اردو میں کیا کہتے ہیں, بچکانہ حرکتیں. بولے یہ ہوتے ہیں نا جو ہم تھے جب اپنے 15-20 سال کی عمر میں, تو ہر چیز کر دیتے ہیں, اور ساری چیزیں میں کرکٹ کھیلوں گا, اوپننگ بھی میں کروں گا, بالنگ بھی پہلے میں کروں گا, وکٹ کیپنگ بھی کروں گا, سارے 10 لوگ ہٹ جاؤ, ایک بندہ 11 کے کام کرے گا. تو یہ حرکت اس نے کی ہے, یہ آگے کرتا رہے گا. میں آپ کو بتا دوں اس کی جو ہے ڈاؤن فال, اسی جس دن اس نے فیصلہ کیا تھا نا. اچھا میں یہ سمجھا جب یہ فیصلہ کیا, میں نے کہا وہ کبھی کبھی جذبات میں آ کے آدمی کہتے ہیں کہ میں سارے حلقوں سے لڑوں گا, اس کو عقل آ جائے گی, اس لیے اس کو اس کا پتہ نہیں تھا. اور میں ابھی تو پروو ہو گیا نا, مطلب پی ٹی آئی کو اپنی 6 سیٹیں ہارنے کی مبارکباد ہو, اس لیے سیٹ تو ان کی 0 ہے. اتنی سی بات ہے, اگر سب سمجھ جائے. گورنمنٹ پہ یہ بھی الزام آ رہا ہے کہ وہ بلدیاتی الیکشن سے بھاگ رہی ہے, حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ سندھ میں ایمرجنسی کی صورتحال ہے, لیکن ذرا اس پر بھی کچھ فرمائیں. یہ میں دیکھیں, ہم نے الیکشن کمیشن کو بتا دیا ہے, ایشو یہ نہیں ہے. ہمارا ملیر کا حلقہ تھا, ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ملیر سے جیتے. اچھا اب آپ ایک کام کر لیں, ہم بھاگ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں نا, ملیر کے حلقے کی رزلٹ آپ سب کے پاس ہیں, آپ لوگ اینالائز کر لیں. میں نے کی ہے آلریڈی اینالائز. جو ہماری اس کے بعد ملیر ٹاؤن ہے جس میں یہ الیکشن ہوا تھا. ملیر ٹاؤن میں یونین کمیٹیز ہیں, 10 یا 11 یونین کمیٹیز ہیں. ان 10 یونین کمیٹیز ہیں, ان یونین کمیٹیز کے رزلٹ دیکھ لیں کہ ملیر ٹاؤن ہم جیتے کہ نہیں جیتے. ہم کیوں بھاگیں گے؟ اسی طریقے سے لیاری ٹاؤن ہوتا ہے, الیکشن سے یہ بھاگا, ہم جیتتے. ہم بہت کمفرٹیبل ہیں, لیکن ہم اس شہر میں, اس صوبے میں, اس ملک میں اپنے فائدے کے لیے, صرف اس وقت الیکشن میں ہماری سب سے بہتر پوزیشن ہے, لیکن صرف ہم اپنے فائدے کے لیے کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو وہ نہیں چاہیں گے. اور اسی وجہ سے ہم نے الیکشن کمیشن کو لکھا کہ ہمارا جو پلان تھا, جو ہم نے الیکشن کمیشن کے ساتھ پہلے شیئر کیا تھا, 2 حصوں میں کیوں ہوتے ہیں الیکشن, کیوں 2015 میں بھی ہوئے تھے, ابھی بھی, کہ جی پہلے 4 ڈویژن میں ہم نے پہلے الیکشن کرائے, 2 ڈویژن میں اب کرا رہے ہیں. وہ کیوں ہوتے ہیں؟ وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوکل گورنمنٹ الیکشن اور نیشنل الیکشن جو جنرل الیکشن ہوتی ہے اس میں بہت فرق ہے. یہ گھر گھر میں جھگڑا ہوتا ہے اور بہت ٹینشن ہائی ہوتی ہے, اس لیے کہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ کینڈیڈیٹ خود کھڑا ہوتا ہے اپنا نیشنل جنرل پروونشل میں, اور وہ پھر کافی لا اینڈ آرڈر سچویشن. اس وجہ سے ہم 2 حصوں میں کرتے ہیں کہ ہم ایک علاقے کی لا انفورسمنٹ کے لوگ دوسرے علاقے لے جا سکیں مینیج کرنے کے لیے. ادھر اس وقت ہم نے کراچی کی بہت ساری پولیس, اس لیے کہ کراچی کے علاوہ باقی سارے ڈویژنز ہمارے ابھی تک سیلاب میں, وہاں پہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے, وہاں پہ ٹریفک کا سسٹم کرنے کے لیے گئے ہوئے. تو ہم نے صرف یہ بتایا ہے الیکشن کمیشن کو کہ ہمارے پاس وہ نفری موجود نہیں ہے. اور آپ کہتے اس وقت تو اس سے زیادہ بہتر موقع الیکشن کا ہی نہیں. میں آپ سے پھر کہتا ہوں, صرف یہ تو شور بہت مچا رہے ہیں, لیاری کی ہم نے ٹاؤنز ہی جیتنے ہیں نا, وہ یونین کمیٹیز جیتنی ہے نا.
उन 10 यूनियन कमिटीज़ का एनालिसिस करने कौन जीत रहा है पता चल जाएगा खान आपको। साहब, क्या आप समझते हैं कि कोई जमहूरी सिस्टम को कोई खतरात लाक है? क्योंकि खान साहब कह रहे हैं कि वो जब इस्लामाबाद आएंगे लॉन्ग मार्च लेकर, आप वक्त पे इंतखाबात नहीं करवा रहे, तो आप जिम्मेदार होंगे, सिस्टम डीरेल होता है, अगर कोई और आ जाता है तो जिम्मेदार पीडीएम में शामिल जमातें होंगी। गीदड़ भपकियाँ ऐसे कहते हैं, मैंने उर्दू मेरी काफ़ी कमज़ोर है, ये लफ्ज़ मुझे आता है, इसे कहते हैं गीदड़ भपकियाँ। एक गीदड़ यही कर सकता है। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि ये शख्स, मैं बहुत अच्छी तरह 4 साल मैंने भी गुजारे हैं, मीटिंगें भी की हैं इसके साथ, सब कुछ किया है। मैं ज़्यादा मैं कहूँ ना ऑफिशियल सीक्रेट है कि उसकी वजह से काफ़ी चीज़ें नहीं बता सकता लेकिन इस शख्स की सिर्फ तो बता सकता हूँ, नहीं है हाल। ये वही है ना, आपने अभी भी तस्वीर हैं जो दीवार फलांग के भागा था, तस्वीर आपने देखी हैं। ओ भाई छोड़ो ये बातें, ये वही शख्स है ना जब शुरू हुई थी तो जाके पेशावर छुप गया था। मैं अभी बातें थोड़ी बहुत मैं अगेन लोगों से यही करूँगा कि इसको, ये वही शख्स है जिसको 4 साल तक पहले सेशन में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा सिलेक्टेड पीएम, इसने तालियां बजाई थी अब खुद कहता है मैं सिलेक्टेड पीएम हूँ, हाँ मैं तो जी कुछ नहीं। इसकी बिलावल साहब ने जलसों में कहा कि तुम एक कठपुतली हो, तुम्हारी डोरें किसी और के हाथ में। हम कहते हैं हाँ जी मैं तो ऐसी था, डोरें किसी और के हाथ में थी। हम कहते हैं कि इसका दौर करप्ट तरीन दौर था, और मैं आपको आज दावे से कह रहा हूँ कि कुछ दिनों बाद कहेगा वाकई करप्ट तरीन दौर था, मुझे क्या पता ये सब हो रहा था, मैं तो मालिया। ये शख्स है, ये हर चीज जिस वक्त इसकी जरूरत पड़ेगी ना, मैं कोई सख्त लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता लेकिन है मेरे पास, ये वो शख्स है जो अपने दोस्तों को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, मैं हिस्ट्री में ना माजिद खान का सबको पता है, जब ये क्रिकेट में हुआ करता है जावेद मियादाद के साथ इसने क्या किया ये सबको पता है। अभी जहांगीर तरीन, अलीम खान, नाम, ये हर एक को सैक्रिफाइस कर देगा सिर्फ अपनी सेल्फ इंटरेस्ट के लिए, और बहुत जल्द इस मुल्क के लोग दे विल सी थ्रू हिम। ये मुश्किल नहीं है, अभी तो ये बहुत दूर बैठा है ना। हालत ये है कि अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है तो अपनी मर्जी के जर्नलिस्ट बुलाता है। आपसे मैंने ख्याल कराया से कि मिला, कहता है कि ये मुझे, मैंने पूछा था एक साफ़ी से, मैं नाम नहीं लूँगा, अब कहा कि यार वो आपका सवाल कर, कहते नहीं वो तो इन कैमरा था, तो वो कैमरा के सामने आके आपको फेस नहीं कर सकता, दुनिया को क्या फेस करेगा। अच्छा ये इलेक्शन खत्म हो गए, वकास नहीं, हमारे पास वो कुछ इत्तेफाक हो गया है, उसको हम लीगली देख रहे हैं, और जो नॉर्मल प्रोसेस, देखें हमने खुद कहा था इस ड्राफ्ट को लाके कि इसमें बेहतरी की गुंजाइश है, और हम हर पॉलिटिकल पार्टी, पीटीआई को भी सिफारिशात देनी है तो दे, हाँ जो हम समझेंगे, जो हुकूमत समझेगी, जो प्रोविंशियल असेंबली समझेगी दुरुस्त है, वो सिफारिशात मंजूर करेगी। अच्छा, ये बता दीजिएगा सर्कुलर रेलवे जो है उस पर काम बंद हो गया है, उसका क्या स्टेटस है, और सिंध हुकूमत उस पर फंडिंग करनी थी क्या? बहुत अच्छा सवाल किया। सर्कुलर रेलवे 2016 में से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने रिवाइव किया था। उस वक्त के वज़ीर आज़म को दिसंबर 2016 में कहा कि जी इस सर्कुलर रेलवे को आप बना सकते हैं सिर्फ उस मोड में कि जो ऑरेंज ट्रेन जिस तरीके से बनाई है आपने लाहौर में, उस तरीके से बना सकते हैं। उस वक्त के वज़ीर आज़म ने इत्तेफाक किया, इन प्रिंसिपल अग्री, ये सारे खतूत और सब मौजूद हैं। उसके बाद में 29 दिसंबर 2016 को चाइना गया और चाइनीज़ गवर्नमेंट से उनकी जो JCC होती है उसमें इन प्रिंसिपल एग्रीमेंट कराई, 3 महीने के अंदर, वो लंबी कहानी है। ये माशाल्लाह ये हुकूमत आई, उसने पता नहीं कभी कहते हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, कहते सिंध नहीं करे वफाक करेगा। सिर्फ वो जो 1100 अरब रुपए का कराची पैकेज, उसमें भी ये कहते नहीं ये हम करेंगे, भाई कर लो। एक बहुत फॉल्टी, मैं ये कह रहा हूँ, जब ये जो हमारी कोलिशन गवर्नमेंट आई, मैंने पहली मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर से कहा कि ऐसे नहीं होगा। ब्यूरोक्रेसी इसलिए वही कंटिन्यू कर रही थी, उन्होंने साल एक गंवाया था पिछले अरस्तु के साथ, तो वो अटकी रही मेरे पास। मुझे 2 दिन पहले वज़ीर आज़म साहब का फ़ोन आया और आज सुबह दोबारा फ़ोन आया। उन्होंने कहा है कि अगली जब भी चाइना की उनकी ट्रिप होगी उसमें चाइनीज़ गवर्नमेंट ने खुद लिखा है
کہ ہم ऑरेंज ट्रेन के तरीक़ाकार पे KCR करना चाहते हैं, EPC प्लस फाइनेंसिंग, जिसके अंदर बिडिंग होगी और एक कॉन्ट्रैक्टर होगा, जैसे ऑरेंज ट्रेन हुई थी उसी पैटर्न, जो मैं पहले दिन से 2016 से, कितने साल हो गए, 16 से 22, 6 साल तकरीबन, 6 साल गंवाए हमने, मैंने गंवाए, आप इसको कह लें, मैं नहीं, ऐसे लोगों से, जो मैंने कहा ना ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वजह से पता नहीं चलता अखिल के बारे में, तो गंवाए। प्राइम मिनिस्टर ने आज सुबह मुझसे दोबारा पिछले 4 दिन में 2 बार बात कर चुके हैं, कल हम मीटिंग भी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला जो 2016 में हमने कहा था, इसलिए और तरीका नहीं है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में करेंगे, $3 अरब का प्रोजेक्ट, सवाल ही नहीं पैदा होता। देख, वी डोंट हैव दिस फाइनेंस, वो लंबी बात हो जाएगी। तो खुशखबरी है सबके लिए, इंशाल्लाह ताला। है बहुत अफसोसनाक बात कि 6 साल तकरीबन हमने गंवा दिए, लेकिन हमारा एक्सरसाइज काफ़ी पूरी है। जब हमने 2016 दिसंबर में कमिट किया था, मार्च में हमने इसकी फीजिबिलिटी तैयार करके और इसको PWPD से करके मई तक सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने भी पास कर लिया था। मई 2017 में चाइना के अंदर मुझे फेडरल गवर्नमेंट ने कहा था कि जी हम हफ्ते के अंदर जाके एक्निक से इसको क्लियर करने के, उसमें टाइम लगा, वो अक्टूबर नवंबर में जाके एक्निक से क्लियर हुआ था। अनफॉर्चुनेटली ये जब हुकूमत आई तो उनका काम है ना, ये समझते हैं कि कुल अकल है और अकल ज़ीरो है, हर चीज़ पे उनको हर चीज़ पे महारत हासिल है। हम ये नहीं कहते, हमारी हमेशा तरीक़ेकार ये रहा है कि जिस शख्स को जो चीज़ आती है पहले उससे सलाह मशवरा करे और जैसे वो एडवाइस करे वैसे आगे बढ़े। ये अपने आप को कुल अकल समझते हुए उन्होंने हर चीज़ जानती है और इन्होंने इस प्रोजेक्ट का कबाड़ा निकाला, 5 साल इसको कम से कम डिले किया, और ये कराची के लोग इनसे हिसाब मांगे कि जी ये सारी चीज़ करने के बाद उधर ही आके फंस गए हो, तुमने किसी शख्स के कहने पे 1950 वाली ट्रेन चलवा दी। हमने बहुत अपोज किया कि भाई इसका कोई फ़ायदा नहीं है। सिंध हुकूमत से 6 अरब रुपए ज़बरदस्ती वसूल किए सुप्रीम कोर्ट को गलत बयानी दे के। मैं ये नहीं कहूँगा सुप्रीम कोर्ट का इसमें कसूर है, अगर फेडरल रेलवे मिनिस्टर, हालत ये थी कि मैंने उनसे कहा, ये इस्माइल आगी मुर्तज़ा को इनके ये पता है इनको, मैंने कहा यार खड़े हो जाओ, जो गलत है उसको गलत कहो। कहते मैं नहीं कहूँगा, आप लोग कहें, मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं कहूँगा कुछ। मैंने सिर्फ ये कहा था जो गलत चीज़ है, जो आपको समझ नहीं आ रही, उनको बताओ। सेठ सिटी के जो कैमरे थे वो लगने थे, वो अभी तक नहीं लगे हैं, क्या कहते हैं? गाजी कोर्ट में पुलिस की चढ़ाई का आपने नोटिस लिया था, खवातीन पर तशद्दुद हुआ था, आज फिर वहाँ बड़ा एक एहतजाज हो रहा है और बड़ी तादाद में पब्लिक मौजूद है और कहा जा रहा है कि पुलिस वहाँ घर गिराने आ रही है, उस पर क्या? ऐसा कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। सेफ सिटी सेफ सिटी। वज़ीर मुराद अली शाह